अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की आवाज़ के साथ मैं आपका अपना खालिद सिद्दीकी। पंजाब की चीफ मिनिस्टर मुहतरमा मरियम नवाज साहबा दिन रात वो बड़ी मेहनत के साथ वो कोशिश कर रही हैं कि पंजाब के अवाम को, पाकिस्तान के अवाम को कोई रिलीफ दिया जाए और उनकी मुश्किलात जो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं उनमें कोई कमी लाई जा सके। इसीलिए उन्होंने तकरीबन 33 अरब रुपए का या 30 अरब रुपए का एक पैकेज, रमज़ान पैकेज भी दिया, ताकि लोग जो महंगाई की वजह से वो बड़े परेशान हैं, ताकि उनको कोई रिलीफ दिया जा सके। तो यकीनन पाकिस्तान की पहली ख़ातून है जो पंजाब की चीफ मिनिस्टर बनी। अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे, तौफीक दे, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे कि वो पाकिस्तान के गरीब, परेशान हाल आवाम की खिदमत कर सकें, उनको कोई रिलीफ़ दे सकें, उनके लिए कोई बेहतरी पैदा कर सकें। यकीनन सफ़ेद पोश लोग जो हैं वो बड़े परेशान हैं, गरीब आदमी बहुत परेशान है, महंगाई की हद हो। अब सब्ज़ी जिस मुल्क के अंदर जो 70% एग्रीकल्चर मुल्क हो और जिसमें सब्ज़ी पाव के हिसाब से बिकना शुरू हो जाए, तो वहाँ पे अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि लोगों की मुआशी हालत कैसी है। पाकिस्तान की तारीख़ में कभी ऐसे नहीं हुआ कि लोग पाव के हिसाब से सब्ज़ी ख़रीदते हों। तो हम छोटे थे तो हमारे माँ बाप, हम खुद भी धड़ी के हिसाब से सब्ज़ी ख़रीदते थे, फिर किलों पे आ गई, अब पाव पे आ गई है। और ये हमारे ज़वाल की निशानी है, हमारी मुआशी पस्ती की निशानी है कि हम बहुत ज़्यादा मुआशी तौर पे परेशान हैं। तो अल्लाह मरियम नवाज साहबा को हिम्मत दे, तौफीक दे कि वो इसी तरह से आवाम का काम करें। मेरी मोहतरमा मरियम नवाज साहबा से ये दरख्वास्त है, रिक्वेस्ट है उनसे कि जिस तरह से आप ये काम कर रही हैं, जो आपका विज़न है, जिस विज़न के मुताबिक आप काम करना चाहती हैं, तो आपको ब्यूरोक्रेसी की तरफ से वो रिस्पांस नहीं आ रहा। देखें, महंगाई इस साल 32% महंगाई में इजाफा हुआ है। अब आप ये देखें कि अगर किसी मुल्क के अंदर 32% एक साल के अंदर इजाफा हो जाए तो वो मुल्क तरक्की क्या करेगा। अवाम जो पहले से ही एक पस्ती के अंदर है, वो मज़ीद और पस्ती में धंसती चली जाएगी। हमारे मुल्क के अंदर मरियम नवाज साहबा मार्केट कमेटी है, हमारे मुल्क के अंदर टाउन कमेटी है, तहसील कमेटी है, डिस्ट्रिक्ट कमेटी है, जो और फिर प्राइस कंट्रोल कमेटी हैं, जिनका काम है कि प्राइस को मॉनिटर करना और फिर उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाना। लेकिन ये नहीं हो रहा। देखें मोहतरमा मरियम नवाज साहबा, सबसे पहले हमें, जब तक हम रूट जो बेस है हमारी किसान की, जिसको हम खेत कहते हैं, पैली कहते हैं, जब तक हम वहाँ नहीं पहुँचेंगे, हमें हम महंगाई के ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते। हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि हमारा किसान जो सब्ज़ी उगा रहा है, उसको बीज बोने से लेके सब्ज़ी उतारने तक, और फिर उसको खाद पानी, खेत की उसकी तैयारी, हमें ये देखना पड़ेगा कि उसको गंदम जो है वो कितने की मन पड़ रही है, सब्ज़ी उसको कितने की किलो पड़ रही है। हम जब तक किसान की फसल खेत तक जाके उसको उसका सही तरीके से एनालिसिस नहीं कर सकेंगे, हम महंगाई पे कंट्रोल नहीं कर सकेंगे। महंगाई हमारी जितनी भी है वो मिडल मैन ने, जो किसान और मंडी और
عوام کے درمیان، کسان اور عوام کے درمیان جو لوگ اس میں ہیں، مہنگائی انہوں نے کی ہے۔ میں نہیں سمجھتا، میرا نہیں خیال کہ مہنگائی اتنی ہونی چاہیے تھی جتنی ہو گئی ہے۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اگر ہم ایک گندم کا دانہ زمین میں اگر اس کو بوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایک گندم کا خوشہ اسی ایک بیج سے کیسے اللہ تعالیٰ انسان کے لیے پیدا کرتا ہے۔ ہم بیج 100، 50، 200 روپے کا کسی بھی سبزی کا بیج اگر لگا دیں تو وہ سبزی 200 روپے کے بیج میں سے 10 خاندان اس کو اگر کھائیں تو وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ مہنگائی کو مڈل مین نے کنٹرول کیا ہے، مہنگائی کا اصل ذمہ دار مڈل مین ہے۔ جب تک ہم کسان کی اصل ایسٹیمیشن نہیں کریں گے کہ کسان کو سبزی کتنے کی پڑ رہی ہے اور کسان کا اس کے اوپر منافع کتنا ہونا چاہیے جائز، اور پھر وہ منافع اس کو دے کے جو اینڈ کنزیومر تک، عوام تک پہنچنی ہے، وہاں کس ریٹ میں پہنچنی چاہیے، ہم جب تک یہ انالیسز نہیں کریں گے، جب تک یہاں نہیں پہنچیں گے، جب تک ہم مہنگائی کی جڑ تک نہیں پہنچیں گے، ہم مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ چیف منسٹر پنجاب صاحبہ، جو آپ کے کام کرنے کی سپیڈ جو ہے نا وہ بہت تیز ہے، آپ کا ویژن بہت تیز ہے، آپ بہت کام کرنا چاہتی ہیں، بہت کام کر بھی رہی ہیں، لیکن جس گاڑی کے اوپر آپ بیٹھی ہوئی ہیں نا، بیوروکریسی کی جو یہ گاڑی ہے، یہ چلنے کے قابل نہیں ہے، یہ بالکل زنگ آلود ہو چکی ہے، یہ چلانا ہی نہیں چاہتی، یہ ڈلیور ہی نہیں کرنا چاہتی، یہ کام ہی نہیں کرنا چاہتی۔ تو آپ اس گاڑی کے اوپر بیٹھ کے تو اپنا سفر مکمل نہیں کر سکیں گی۔ ایک آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ آپ ہر اس چیز کے اوپر جب تک انالیسز نہیں کریں گی کہ عوام تک پہنچنے والی گندم، چینی، سبزی، گھی اور گوشت، اس کی اصل پرائز کیا ہے جو کسان کی حد تک ہے، اور پھر وہاں سے جب چل کے عوام تک پہنچتی ہے تو درمیان میں کتنا مارجن ہے، جب تک آپ کو یہ نہیں پتہ چلے گا آپ اس مرض کو ٹھیک نہیں کر سکے گی۔ اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنی گاڑی بدلنی پڑے گی۔ یہ لوگ جو اس وقت یونین کونسلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو تحصیل کونسلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ڈسٹرکٹ کونسلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو مارکیٹ کمیٹیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو پرائس کنٹرول کمیٹیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کی جو گاڑی ہے یہ زنگ آلود ہے، یہ آپ کے ویژن کے مطابق، آپ کی سپیڈ کے مطابق یہ نہیں چل سکے گی۔ اس کو بھی آپ کو بدلنا ہوگا اور ایک نیا نظام لانا ہوگا جو کھیت سے کنزیومر تک چیز کو پہنچانے کے لیے انتظامات کرے، تو وہی آپ کو فائدہ دے گا۔ تو اس لیے میری عرض یہی ہے کہ آپ انالیسس کریں، اور یہ جو گاڑی آپ کی ہے جو عوام تک آپ کے ریلیف کو جو پہنچانے والی ہے، اس کو آپ کو بدلنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔